अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, पाकिस्तान के इंतहाई जनूब मगरिब में और दुनिया के सबसे बड़े बहरी तिजारती रास्ते पर वाक़े सूबे बलूचिस्तान का शहर गवादर अपनी शानदार जोग्राफियाई हैसियत और ज़ेर तामीर दुनिया की जदीद तरीन बंदरगाह के बाइस आलमी सतह पर मारूफ है। और गवादर का साहिल कई सदियों से न सिर्फ मकरान बल्कि पूरे बरे सगीर और मशरिक़ वुस्ता की बाहमी तिजारत, नकलो हमल और इन तक रसाई का अहम वसीला रहा है। नाज़रीन, माजी करीब में बरतानवी बहरी जहाज़ ब्रिटिश इंडिया स्कीम नेविगेशन के ज़ेरे एहतमाम हर 15 दिन बाद यहाँ लंगर अंदाज होते थे। ये साहिल हिंदुस्तान, चीन, ओमान और सऊदी अरब समेत ईरान, कुवैत, बहरीन, कतर और यमन से आने वाले बहरी तिजारती रास्तों का ऐसा संगम है जो ना माजी में कभी गुम हुआ, ना मुस्तकबिल में कभी ओझल हो पाएगा। नाज़रीन, गवादर दो अल्फाज का मजमुआ है। गवात हवा को कहते हैं और दर दरवाजे को। नाज़रीन, हवा का यह दरवाज़ा तुर्बत शहर से सिर्फ 120 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है, जबकि ईरान के सूबे सीस्तान की बंदरगाह चाबहार से इसका फासला 170 किलोमीटर बनता है। नाज़रीन, पशकान की किसी भी ऊंची पहाड़ी से मस्कत शहर की रोशनियां झिलमिलाती हुई बिल्कुल साफ दिखाई देती हैं। 1783 से 1958 तक खान ऑफ कल्लात की दरिया दिली और नजर इनायत की वजह से गवादर ओमान की मलकियत रहा, और इससे बहुत पहले कुरून वस्ता में मकरान का जिक्र हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने के किस्सों में भी मिलता है। तारीख की एक रिवायत के मुताबिक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब कहत पड़ा तो वादी सीना से बहुत से अफराद कूच करके वादी मकरान के इलाके में आ गए। मकरान का ये इलाका हज़ारों साल तक ईरान का भी हिस्सा रहा है। नाज़रीन, ईरानी मशहूर शायर फिरदौस ने अपने शाहनामा फिरदौसी में इस इलाके को मुग़ल शहनशाहों और ईरानी बादशाहों के दरमियान जंग का मैदान करार दिया है। और 325 क़ब्ल मसीह में सिकंदर आज़म का मकरान आना और यहाँ से गुजरना तारीख के अनमिट नकूश का हिस्सा है। नाज़रीन, मकरान और गवादर इसके बाद कई सदियां नज़रों से ओझल रहे। 5वीं सदी ईस्वी में ये एक बार फिर हिंदुस्तानी मकबूजा इलाके के तौर पर सामने आया, जब हिंद के हाकिम शीरमा ने अपनी बेटी की शादी सासानी सल्तनत के 14वें हुक्मरान बहरामपुर से कर दी और जहेज में सिंध और मकरान के इलाके इसको दे दिए। अगली 2 सदियां ये इलाका सासानियों के मातहत रहा, फिर मुख्तसर से वक्त के लिए सिंध की बरहमन सल्तनत के ज़ेरे नगी आ गया, और इसके बाद सिंध और मकरान अरबों की जहां आराई और मुहिम जोई की जद में आया। इनकी आमद से ये इलाका अरब फतुहात का हिस्सा बन गया। नाज़रीन, मोहम्मद बिन कासिम के हाथों जब सिंध की तस्खीर मुकम्मल हो गई तो लगता है कि मकरान को इंतजामी तौर पर सिंध के साथ मदगम कर दिया गया था। 10वीं सदी ईस्वी में ईसा बिन मदान नामी एक अरब का जिक्र मिलता है जो यहाँ का हाकिम था और केच में रिहाइश पजीर था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के कुछ ही अरसे बाद खुलफाए राशिदीन के अहद से लेकर बनु उमैया की हुकूमतों के ज़माने तक किसी न किसी तरह ये इलाका अरबों के ज़ेरे इंतज़ाम आता रहा और सरकशी, खुद मुख्तारी और शोरिशों की जद में रहकर मुसलसल बेचैनी का शिकार रहा। नाज़रीन, इस इलाके और इसके मकीनों ने बाहर के तसल्लुत को कभी भी तस्लीम नहीं किया। हुर्रियत पसंदी और आज़ाद रवी इनके खून में रची बसी हुई है। यहाँ के लोग अपनी रिवायात और सकाफत को हमेशा गले से लगा कर रखते हैं। नाज़रीन, बैरूनी हमला आवरों और तला आजमाओं ने इस इलाके पर कभी तवील मुद्दत के लिए और कभी आर्जी तौर पर अपनी हाकमियत जताने की कोशिशें हमेशा जारी रखीं। वेल्मी, सल्जूक, गजनवी और मंगोल सभी ने इस इलाके के हसूल की कोशिशें की, मगर फिर तकदीर और यहाँ के मकीनों के हाथों पसपा होने पर मजबूर होते रहे। इस बात का वाज़ेह सबूत नहीं मिल सका कि मकरान कभी बाज़ाब्ता तौर पर दिल्ली के मुग़ल बादशाहों के ज़ेरे असर इनकी सल्तनत का हिस्सा रहा हो या मुस्तकिल इनका मती हो गया हो। नाज़रीन, 16वीं सदी के आगाज़ में पुर्तगालियों ने भी हिंदुस्तान की तरफ मुहिम जोई की और मकरान के साहिल के साथ साथ मुतादिद मकामात पर कब्जा जमाने की कोशिश की, लेकिन वो ज़्यादा अंदर तक ना जा सके। गवादर और पसनी में इनसे छीनी गई 2 तोपें इनकी नाकामी की शहादत देती हैं, जो वहाँ 1901 में रखी गई। नाज़रीन, पुर्तगालियों ने पसनी और गवादर को जला डाला था। 12वीं सदी तक मकामी मिल्क इन इलाकों के मालिक बन गए थे। 19वीं सदी में मकरान आर्जी तौर पर इन्हीं मिल्कों में से एक सीस्तान के सिफारी सुल्तनत का हिस्सा रहा। फिर मिल्कों से ये इलाका बलीदियों के हाथ आ गया। इनके उरूज का ज़माना 1613 से 1740 तक का है। बलीदियों के जवाल के बाद गजकी इलाके के मुख्तार मालिक बन गए।
پھر خانز آف کلات اور میروں سمیت متعدد طاقتور قبیلوں کے درمیان چپکلش اور زور آزمائی کا سلسلہ جاری رہا۔ ناظرین، جب پہلی افغان وار چھڑی تو برطانویوں کی نظر ادھر اٹھی۔ میجر لیچ نے حاجی عبد النبی کو اس علاقے کا دورہ کرنے 1838 میں روانہ کیا۔ پھر میجر گولڈ سمتھ نے 1861 میں ہند یورپی ٹیلی گراف لائن بچھانے کے لیے اس علاقے کا سروے کیا۔ ناظرین، 1869 میں ایرانیوں نے بمپور کے حاکم ابراہیم خان کے تخت پشین پر قبضہ کر لیا، لیکن انگریز کی حکومت ہند نے خان آف کلات کی مرضی پر فارسیوں کی پیش قدمی روک دی۔ 25 اکتوبر 1871 سے 24 ستمبر 1872 تک برطانوی، ایرانی اور مقامی حکام اور سرداروں کے درمیان سخت اعصابی کشمکش جاری رہی۔ سفارتی سرگرمیاں اور متحارب دھڑوں میں صلح اور ان کے علاقوں کی سرحدوں کی نشاندہی اس اعصابی جنگ کا مرکزی نقطہ نظر رہا، جو بالآخر کامیابی سے ہمکنار ہوا اور انجام کار فریقین نے کیپٹن لوئڈ کی تجویز کردہ سرحد کو تسلیم کر لیا۔ ناظرین، اسی عرصے میں مسقط کے حکمران بھی مکران اور گوادر کی بساط پر ظاہر ہو گئے تھے۔ آنے والے کئی برس مکران اندرونی تنازعات اور متبادر گڑبڑ کا شکار رہا۔ اس عرصے میں انگریز حکام اور افسران تنازعات نپٹانے یا بڑھانے کے لیے لگاتار سرگرم رہے اور یوں ان کا اثر و نفوذ بڑھتا گیا۔ سر رابرٹ سنڈیمن نے مہارت کے ساتھ بہت جلد مقامی سرداروں اور طاقتور قبیلوں میں گہرا نفوذ حاصل کر لیا اور اپنی حکمت عملی سے حکومت برطانیہ کو بہت فائدہ پہنچایا۔ لارڈ کرزن بطور وائس ریگل 1903 میں پسنی آئے اور مکران کا دورہ کیا۔ برطانوی حکام نے اس ایریے میں اپنے پولیٹیکل ایجنٹ اور مکران نیوی کور کے کمانڈنٹ تعینات کیے۔ ناظرین، انگریزوں نے بہت ہوشیاری سے خان آف کلات کی حاکمیت کے نفاذ کی آڑ میں بڑے مؤثر انداز میں اپنا غلبہ مکمل کر لیا۔ ناظرین کرام، برطانوی اثر و رسوخ اور 1947 میں بر صغیر سے ان انگریزوں کے انخلا تک ایک طویل داستان ہے، لہٰذا ہم تاریخ کے ان جھروکوں سے نکل کر آج کے گوادر کی طرف رخ کرتے ہیں، جو ایک بار پھر ایک نئی اور روشن امکانات بھری تاریخ کا پیش خیمہ بننے جا رہا ہے اور گہرے پانیوں کے کنارے ماہی گیروں کی ایک چھوٹی سی بستی سے بلندیوں کو چھوتی عمارتوں اور تجارتی مراکز میں تبدیل ہونے لگا ہے۔ گوادر کی اسٹریٹجک اہمیت باضابطہ طور پر 1954 میں اس وقت ابھر کر سامنے آئی جب امریکی جیولوجیکل سروے نے حکومت پاکستان کی درخواست پر اسے گہرے پانیوں کی موزوں ترین بندرگاہ کے طور پر شناخت کیا۔ اس عرصے میں پاکستان گوادر کے واپس حصول کے لیے خاموشی کے ساتھ کوششوں میں لگا رہا۔ کئی پاپڑ بیلنے کے بعد آخر کار اس دور کے وزیر اعظم فیروز خان نون کو یہ اعزاز حاصل ہوا کہ 1958 میں گوادر باضابطہ طور پر پاکستان کا حصہ بن گیا۔ مسقط کے سلطان علی گڑھ یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہیں اور بھارتی قیادت سے ان کے مراسم بہت اچھے تھے۔ اس مرحلے میں بھارت نے ان کے مراسم سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، مگر وزیر اعظم پاکستان کی نو مسلم اہلیہ بیگم وقار النساء نون کے برطانیہ میں گہرے اثرات اور مراسم نے بھارت کی یہ کوشش ناکام بنا دی۔ گوادر کی پاکستان کو حوالگی بیگم وقار النساء کے ذکر اور کوشش کے اعتراف کے بغیر ہمیشہ ادھوری رہے گی۔ اس خاتون کی پاکستان کے لیے اس خدمت کو کبھی فراموش نہیں کیا جانا چاہیے۔ یقیناً یہ افسوس کا مقام ہے کہ پاکستان کی اس جنوبی ساحلی پٹی بالخصوص گوادر، پسنی اور اماڑہ کے قیمتی اثاثوں کی بے قدری کی گئی اور ایک طویل عرصے تک اس کی اہمیت اور مفید پہلوؤں کو نظر انداز کیا گیا۔ گوادر پہلے دن سے پاکستان کے لیے ایک گیم چینجر ہے۔ اس میں ملک کو معاشی طور پر بہت آگے لے جانے کے تمام تر لوازمات اور مواقع موجود ہیں، مگر اس سے فائدہ اٹھانے میں بہت تعامل بڑھتا گیا اور غیر سنجیدگی سے کام لیا جاتا رہا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور آخر میں اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ بنے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ مستقبل میں آنے والی اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔